अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 23 दिसंबर 2022 है और आज दिन है जुमअतुल मुबारक का। नाज़रीन काम आखिरकार वही हुआ जिसका डर था। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर है। आज पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर खौफनाक खुदकुश धमाका हुआ है। एक बड़ा मंसूबा था तबाही का, दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर है खून खराबे का, दहशतगर्दी का एक बड़ा मंसूबा था जो कि नाकाम ज़रूर हुआ है। लेकिन बहरहाल नाज़रीन किराम, इस दहशतगर्दी के अंदर है पुलिस एहलकार शहीद हो गए हैं और पुलिस एहलकार ज़ख्मी हुए हैं। जो पाकिस्तान के आम मुसलमान हैं, आम शहरी हैं, आम पुलिस के लोग हैं, उनको दाद देना पड़ेगी कि वो अपनी जानों पर खेलकर पाकिस्तान की हिफाजत कर रहे हैं। पाकिस्तान का दारुल हुकूमत इस्लामाबाद है, जहां का इलाका I-10 है। बताया जाता है I-10 के अंदर एक पुलिस नाके पर एक मशकूक गाड़ी को पुलिस ने रोका चेकिंग के लिए, जिसके अंदर एक शख्स था और एक उसके साथ एक औरत बैठी हुई थी। और बताया जाता है कि ये एक मशकूक गाड़ी थी। इस मशकूक गाड़ी को रोककर चेकिंग के लिए जब कहा गया तो उस गाड़ी के अंदर बैठा हुआ एक शख्स पहले बाहर निकला और फिर वो दोबारा गाड़ी के अंदर बैठा तो उसने उसी दौरान जो हमला था वो कर दिया। यानी खुद कुछ जो जैकेट उसने पहनी हुई थी या जो बारूदी मवाद उसके पास था उसके ज़रिए से उसने धमाका कर दिया, जिसके नतीजे में मौके पर मौजूद एक पुलिस एहलकार शहीद हो गया और 5 एहलकारों के ज़ख्मी होने की रिपोर्ट सामने आ रही है। नाज़रीन काम इंतहाई अफसोसनाक वाक़या ये पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर दिन 11 बजे के बाद पेश आया है। बताया जाता है दहशतगर्दी का ये मंसूबा बहुत बड़ा था और किसी बड़े टारगेट को हिट करना था। यानी ये बहुत बड़ी तबाही थी पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर, जिसकी प्लानिंग की गई थी और इस प्लानिंग को नाकाम बनाया गया है, इस मंसूबे को नाकाम बनाया गया है पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के पुलिस के जवानों ने। और इस पर उनको दाद देनी पड़ेगी, खराज तहसीन पेश करना पड़ेगा कि उन्होंने इस गाड़ी को रोका और इस गाड़ी को अपने हदफ तक पहुंचने नहीं दिया। एक अच्छी बात है, इसे सराहा जाना चाहिए। अपनी जान कुर्बान करके पुलिस एहलकारों ने इस बड़ी तबाही से पाकिस्तान को बचाया है। लेकिन नाज़रीन किराम, ये दहशतगर्दी पाकिस्तान के अंदर अब जगह जगह पर फैल रही है। इस वाक़े के बाद इस्लामाबाद की सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है, रेड जोन को सील कर दिया गया है। इसी तरह से रावलपिंडी की सिक्योरिटी भी हाई अलर्ट कर दी गई है। और चूंकि आज जुमअतुल मुबारक है, बताया जाता है जुमे के इज्तिमात की भी सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। अफसोसनाक बात यह है कि पिछले 8 महीनों से जो रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ उसके खौफनाक नताइज पाकिस्तान के अंदर अब तक आ रहे हैं और जारी हैं। न जाने अब आइंदा क्या होगा, किसी को कुछ मालूम नहीं है। पिछले 8 महीनों में पाकिस्तान की मईशत को तबाह कर दिया गया। पिछले 8 महीनों में पाकिस्तान के अंदर अमन व इस्तेहकाम को तबाह कर दिया गया। अफसोसनाक बात, जिसके लिए पाकिस्तान के फौज के जवानों ने, पाकिस्तान के पुलिस के जवानों ने, पाकिस्तान के आम शहरियों ने कुर्बानियां दी थी, उन कुर्बानियों को भी ना देखा गया। और अफसोसनाक बात यह है कि दहशतगर्दी फिर से परवान चढ़ने लगी है। आपको याद होगा कि अभी 3-4 दिन पहले बन्नू के अंदर एक वाकया पेश आया था, जिसमें बन्नू में CTD कंपाउंड पर हमला कर दिया गया था और CTD कंपाउंड को यरगमाल बना लिया गया था वहां पर एहलकारों को। फिर पाकिस्तान की फौज का जो SSG कमांडो ब्रिगेड है, जिसका नाम जर्रार ब्रिगेड है, पाकिस्तान के SSG का जो जर्रार कमांडो ब्रिगेड है, उसने आकर ऑपरेशन किया, जिसमें पाकिस्तान के SSG कमांडो दस्ते के 2 जवान भी शहीद हो गए और इसी तरह से 3 जो यरगमाली बनाए गए CTD के एहलकार थे वो भी शहीद हो गए और इसी तरह से कई जख्मी भी हुए। लेकिन 20 से ज्यादा दहशतगर्दों को मार दिया गया और कई को जिंदा पकड़ लिया गया। इसके साथ साथ क्या बन्नू और इसके अलावा डेरा इस्माइल खान, लकी मरवत, मेरान शाह, जनूबी वजीरिस्तान, शुमाली वजीरिस्तान, KPK के दीगर अजला और इसी तरह से बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाके और कराची के अंदर जो स्ट्रीट क्राइम्स हैं, ये सारी चीज़ें इस बात की अलामत हैं कि पाकिस्तान बदअमनी से दो चार हो रहा है। पाकिस्तान के अंदर खौफनाक दहशतगर्दी की जो लहर है वो फिर से दाखिल कर दी गई है या हो गई है। अब इसका जिम्मेदार कौन है? अफसोसनाक बात यह है कि जो हुकूमत होती है उसका काम होता है कि वो पाकिस्तान के शहरियों के अमन व अमान के लिए काम करे। ये हुकूमत पिछले 8 महीनों में सिवाय अपने ऊपर जो मुकद्दमात थे, जो चोरी डकैती की इनकी वारदातें थी, उनसे अपने आप को माफ़ करवाने
عمران خان کا گھیرا تنگ کرنے اور عمران خان کے کھلاڑیوں کو گرفتار کر کے اذیتیں دینے کے سوا کچھ نہیں کر سکی ہے۔ اس حکومت کے نزدیک اعظم سواتی سب سے بڑا دہشت گرد ہے۔ ایک 75 سالہ سینیٹر بزرگ وہ پچھلے 2 مہینوں سے جیلوں کے اندر رکھا گیا ہے، اور اس حکومت کے نزدیک سب سے بڑا مسئلہ پاکستان کا عمران خان ہے۔ پاکستان کی معیشت کی طرف ان کی توجہ نہیں۔ آج پاکستان دیوالیہ ہو چکا ہے۔ 6 ارب ڈالر کے اثاثے پاکستان کے رہ گئے ہیں جو تاریخ کی بدترین سطح پر ہیں، اور صرف یہی نہیں بلکہ پاکستان جنگ سے متاثر ہو چکا ہے۔ اب آپ اندازہ کریں کہ پاکستان کا دارالحکومت اسلام آباد جب اس طرح کے خودکش خوفناک حملوں کی زد میں آئے گا تو دنیا کو کیا پیغام جائے گا؟ دنیا کے لوگ پاکستان کے بارے میں کیا سوچیں گے؟ وہ یہی کہیں گے کہ پاکستان موسٹ ڈینجرس کنٹری ہے۔ ابھی پاکستان کے اندر غیر ملکی کھلاڑی نہیں آتے تھے، جو آنے لگے ہیں تو اب وہ بھی بھاگ جائیں گے۔ ابھی انگلینڈ کی ٹیم 17 سال کے بعد آئی تھی، نیوزی لینڈ کی ٹیم آئی ہے، وہ اس سے پہلے پنڈی کے اندر ٹیسٹ میچ کھیلنے آئی تھی، اور اس دوران وہ ادھورا دورہ چھوڑ کر بھاگ گئی تھی کیونکہ انہیں پتا تھا کہ انہوں نے یہ کہا کہ دہشت گردی کا خطرہ ہے، اس لیے ہم جا رہے ہیں۔ اور آج دارالحکومت اسلام آباد میں نیوزی لینڈ کی ٹیم کراچی میں ہے تو یہاں پر دھماکہ ہو گیا ہے۔ تو کیا پیغام جا رہا ہے؟ پاکستان سے جو انویسٹرز ہیں، سرمایہ کار ہیں، وہ پہلے ہی بھاگ چکے ہیں، اور پاکستان اب ایک مرتبہ پھر اس بدترین خون ریزی دہشت گردی کی لپیٹ میں آ چکا ہے۔ ناظرین کرام، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کون ہے جو اس کی ذمہ داری قبول کرے گا؟ کون ہے جو اس طرح کے واقعات کا ازالہ کرے گا؟ اور نہ جانے آئندہ کیا ہوگا، کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے۔ دارالحکومت اسلام آباد جیسا پاکستان کا سب سے محفوظ ترین شہر اگر وہ خودکش دھماکوں کی زد میں آ گیا ہے، یہ تو اللہ کی طرف سے ایک طرح سے یہ شکر کرنا چاہیے اس پر اللہ کا کہ یہ جو ٹارگٹ تھا، یہ جو دہشت گردی کا واقعہ تھا، اس میں جو دہشت گرد تھے وہ اپنے ہدف تک نہیں جا سکے۔ اب نہ جانے یہ ہدف کہاں تک کا تھا اور کس کو اڑانا تھا اور کس کے ذریعے سے یہ کرنا تھا۔ ناظرین کرام، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس حوالے سے جو پاکستان کے اندر رول آف لا ہے، یہ نہیں ہوگا تو پھر ایسا ہی ہوگا۔ اب امپورٹڈ سرکار جس کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے، پاکستان کے لوگوں نے مانتے ہی نہیں ہیں، مانتے ہی نہیں ہیں، اور ان کو چور اور ڈکیٹ سمجھتے ہیں۔ اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ کیا یہ لوگ جن کو زبردستی حکومت میں مسلط کیا گیا ہے، اس کی وجہ سے کون ذمہ دار ہے؟ تو اس وقت ناظرین کرام جو رپورٹ آ رہی ہیں کہ خودکش دھماکے میں 2 عام شہری بھی زخمی ہوئے ہیں، اور اس واقعے کی تفتیش کی جا رہی ہے۔ اسلام آباد پولیس کی جانب سے کہا گیا ہے اس واقعے کی پاکستان کے تمام جو سیاستدان ہیں انہوں نے مذمت ضرور کی ہے، لیکن بہرحال یہ بات ثابت ہے کہ عمران خان کے دور میں اس طرح کی کارروائیاں نہیں ہوتی تھیں۔ عمران خان کا دور پاکستان کے لیے ایک اچھا اور سنہرا دور تھا، اور اب سارا زور عمران خان کو مجرم، ڈاکو، دہشت گرد ثابت کرنے پر ہے۔ یعنی پرامن لوگ دہشت گرد ہیں، اور اصل دہشت گرد وہ اسلام آباد کے اندر آ گئے ہیں۔ جس شخص کو وزیر داخلہ بنایا گیا ہے وہ تو پاکستان کے صوبہ پنجاب کو فتح کرنے کا اعلان کرتا ہے، وہ تو پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہاؤس کو سیل کرنے کا اعلان کرتا ہے، اور کبھی وہ عمران خان کو اور ان کے کھلاڑیوں کو سبق سکھانے کا اعلان کرتا ہے۔ آج اس دہشت گردی کے حملے میں پولیس اہلکار شہید ہوئے ہیں، کل نہ جانے اگر اس طرح کے مزید واقعات ہو جائیں، اللہ نہ کرے ایسا ہو، تو پھر کیا کچھ نقصان ہوگا؟ کون اس کا ذمہ دار ہے؟ لہٰذا ان تمام لوگوں کو جنہوں نے امریکی رجیم جمعی آپریشن میں حصہ لیا، ان سب کو ہٹانا چاہیے، اور پاکستان کی عوام کی حفاظت کے لیے ضروری ہے کہ عوام حقیقی آزادی کی جنگ میں شریک ہو، ورنہ اس بار جو امریکہ کا رجیم چینج آپریشن ہے، اس کی بھاری قیمت پاکستان کو ادا کرنا پڑے گی، جیسا کہ ڈکٹیٹر مشرف کے زمانے میں کی گئی تھی۔ یہ ویڈیو عام کر دیں۔ مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل غلام نبی مدنی ہے، اسے فالو کر لیں۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔